खबर शामिल करते हैं दीपालपुर से। ब्यूरो चीफ पंजाब चौधरी मुजाहिद महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक मरूफ सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत शेख अहमद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा के नायब सदर मुंतखब हो गए। नोटिफिकेशन जारी, जिस पर इलाके भर से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। दीपालपुर मरूफ कारोबारी शख्सियत शेख अहमद ऑफ दुबई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नायब सदर डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा मुंतखब हो गए, जिस पर शेख अहमद ने चौधरी तारिक अरशाद से सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का शुक्रिया अदा किया। उन्हें डिस्ट्रिक्ट वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुंतखब किया। उन्हें सियासी शख्सियात और अवामी हलकों की जानिब से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारे अजीम लीडर इमरान खान की आज़ादी मार्च के सिलसिले में दीपालपुर से सैकड़ों गाड़ियों का काफिला ज़िले सदर तहरीक इंसाफ चौधरी तारिक अरशाद की क़यादत में इंसाफ हाउस दीपालपुर से रवाना होगा। हमारे लीडर का बयानिया आज़ादी मार्च इंशाअल्लाह अजीज कामयाब होगा और नए कौमी इंतखाबात की तारीख लेकर वापस लौटेगा। अटक से ब्यूरो चीफ इब्रार हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अटक हसन वकार शीमा ने कॉस्मेटिक्स यूनिवर्सिटी में स्पोर्ट्स वीक की इफ्तिताही तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। स्पोर्ट्स वीक के दौरान कॉस्मेटिक्स यूनिवर्सिटी के तमाम डिपार्टमेंट्स के तलबा तालिबात मुख्तलिफ मुकाबलों में एक दूसरे के मद मुकाबल रहे। डिप्टी कमिश्नर अटक ने स्पोर्ट्स वीक का बाकायदा इफ्तिताह किया। डिप्टी कमिश्नर ने इस इवेंट के इनेकाद को सराहा। इस मौके पर उन्होंने आर्ट गैलरी का भी दौरा किया। कहा कि सेहतमंदाना सरगर्मियाँ दिमागी जिस्मानी सेहत की नोशोनुमा में अहम किरदार अदा करती हैं। तकरीब के दौरान यूनिवर्सिटी इंतजामिया की तरफ से डिप्टी कमिश्नर को शील्ड्स भी पेश की गई। अटक से ब्यूरो चीफ इब्रार हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील जंड रंगली मोड़ पिंडी कोहाट रोड पर तेजाब से लदा टैंकर उलट गया, एक शख्स जख्मी। तफसीलात के मुताबिक तहसील जंड के इलाके रंगली मोड़ के करीब तेजाब से लदा टैंकर उलट गया, जिसके नतीजे में 55 साल मोहम्मद नवाज वल्द मोहम्मद अनवर जख्मी हो गया। इत्तला मिलने पर रेस्क्यू 1112 की एम्बुलेंस और फायर टीम फौरन मौके पर पहुंच गई। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मी शख्स को तिबी इमदाद देने के बाद तहसील अस्पताल जंड मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू एहलकारों ने मुतासरा जगह को सील कर दिया और फायर टीम किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए मौके पर मौजूद है। लोरालाई बलोचिस्तान से ब्यूरो चीफ मियां मोहम्मद ताहिर बशीर राइन की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क की कमान एक मजबूत हाथों में है। पाक फौज दुनिया की एक ताकतवर तरीन फौज है, इसलिए तो पाकिस्तान को मैली आंख से कोई नहीं देख सकता। इन ख्यालात का इजहार गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल शबोसई के हेडमास्टर सरदार अब्दुल रशीद जोगसई की क़यादत में पाक फौज की हिमायत में निकाले जाने वाली रैली से गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल शबोसई के हेडमास्टर सरदार रशीद खान जोगसई, कलीम अल्लाह खान मॉडल हाई स्कूल के प्रिंसिपल रजाक, PPI ऑफिसर अब्दुल इस्लाम कब्जई, सदो खान और दीगर ने खिताब करते हुए कहा, मुल्क का दिफा एक मजबूत हाथों में है। पाक फौज पूरी दुनिया की ताकतवर फौज है, तभी तो हम आज आराम से अपने घरों में सो रहे हैं। हमारे फौजी रातें जाग कर दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। कहा कि पाक फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों की शदीद लफ्ज़ों में मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान महफूज है तो पाक फौज की वजह से, तभी तो मुल्क को कोई भी दुश्मन मैली आंख से नहीं देख सकता। रैली के शुरा के हाथों प्ले कार्ड्स और बैनर थामे हुए थे, जिन पर पाक फौज के हकों में मुख्तलिफ नारे भी दर्ज थे। रैली मेन कौमी DG खान लोरालाई रोड पर से होते हुए गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल शबोसई पहुंचकर रैली ख़िताम पजीर हो गई। रैली में लोरालाई प्रेस क्लब के सहाफ़ियों और कसीर तादाद में तलबा ने शिरकत की। मियां मोहम्मद ताहिर बशीर राइन की रिपोर्ट के मुताबिक लोरालाई में मंशियात की ठिकानों पर पुलिस तैनात, मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। लोरालाई पुलिस की कार्रवाइयां जारी, 2 अफराद गिरफ्तार, कब्जे से मंशियात बरामद। डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस लोरालाई रेंज मलिक मोहम्मद सलीम लहड़ी की हिदायत पर SSP लोरालाई आसिफ फराज मस्तोई के अहकामात पर STPO सरदार नसरुल्लाह खान हमजाजई के ज़ेरे निगरानी मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। मंशियात फरोशों के ठिकानों पर पुलिस तैनात SHO मोहम्मद आरिफ बातोजोई के सरबराही में सब इंस्पेक्टर दिलावर खान हमरा मुलाजमान पुलिस ने लोरालाई में मुख्तलिफ मकामात पर कार्रवाई करते हुए बजरिया मोबाइल मंशियात फरोश के 2 कारिंदे गिरफ्तार कर लिए। शाहजेब वल्द नसीबुल्ला साकन धोबी गाट लोरालाई को गिरफ्तार किया, जिनके कब्जे से 135 ग्राम चर्स 20 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई। मुल्जिम के खिलाफ पुलिस थाना सदर लोरालाई में मुकदमा दर्ज कर लिया। दूसरी कार्रवाई में एहसानुल्लाह वल्द शेर खान साकन शाह करेज लोरालाई को गिरफ्तार किया, कब्जे से 530 ग्राम चर्स बरामद कर ली। मुल्जिम के खिलाफ पुलिस थाना सदर लोरालाई में मुकदमा दर्ज कर लिया, जबकि तीसरी कार्रवाई में मतलूब इश्तिहारी मुल्जिम शफी खान वल्द अब्दुल हकीम सकना लोरालाई को गिरफ्तार कर लिया। मज़ीद तफ्तीश लोरालाई पुलिस कर रही है।
کوئٹہ میں BAP بلوچستان کے صوبائی جنرل سیکرٹری سینئر صوبائی وزیر منصوبہ بندی ترقیات حاجی نور محمد خان دمڑ کے جنرل عاصم منیر اور جنرل ساحر شمشاد مرزا کو تقرریوں پر مبارکباد پیش کی گئی۔ محمد عارف ترین کی رپورٹ کے مطابق بلوچستان عوامی پارٹی کے صوبائی جنرل سیکرٹری سینئر صوبائی وزیر منصوبہ بندی ترقیات حاجی نور محمد خان دمڑ نے مسلح افواج کے چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر، جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی کو مبارکباد دی، ان کی نئی ذمہ داریوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ سینئر صوبائی وزیر حاجی نور محمد خان دمڑ نے کہا کہ نئے فوج کے سربراہان ملکی بیرونی خطرات کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کی افریت کو ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ جنرل سید عاصم منیر اور جنرل ساحر شمشاد مرزا اپنی ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد ملک و قوم کے حسن طریقے سے خدمت جاری رکھیں گے، قوم کی توقعات پر پورا اتریں گے۔ سینئر صوبائی وزیر نے پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو 6 سال مدت تقرری کے اختتام پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ جنرل قمر باجوہ نے بطور آرمی چیف اپنی تعیناتی کے 6 سال مدت کے دوران ایک قابل احترام اشتراک کار رکھے ہیں۔ انہوں نے پاکستان اور خطے میں دہشت گردی کے سدباب میں ان کی قائدانہ صلاحیتوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستان میں سویلین حکومت اور اداروں کے لیے ان کی آنت قابل قدر ہے، امن و سلامتی اور پاکستان کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے متاثر کن لگن کا مظاہرہ کیا۔ ہرنائی سے عارف ترین کی رپورٹ کے مطابق نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ کے ضلعی رہنما میر وائس شاہ، فضل افغان، حاجی نصر اللہ ترین، عصمت اللہ شاہ اور 7 ملوک نے پریس کلب ہرنائی میں گزشتہ ایک ہفتے سے 3G اور 4G نیٹ ورک کی بندش کے خلاف پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ نیٹ ورک کی بندش سے طلباء، طالبات، کاروباری حضرات، مقامی صحافیوں سمیت دیگر صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا کہ جلد از جلد نیٹ ورک کو بحال کیا جائے، بصورت دیگر آئندہ کا لائحہ عمل طے کر کے مزید احتجاج کا راستہ اپنایا جائے گا۔ ایک اور خبر ہے ہرنائی سے، جنرل عاصم منیر کی بطور چیف آف آرمی اسٹاف اور ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی تعینات ہونے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ لیلا ترین، ملک روح اللہ خان ترین ہرنائی سے شامل کرتے ہیں۔ عارف ترین کی رپورٹ BAP کے رکن صوبائی اسمبلی پارلیمانی سیکرٹری بائی ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن لیلا ترین، BAP کے مرکزی رہنما ملک روح اللہ خان ترین نے جنرل عاصم منیر کو بطور چیف آف آرمی اسٹاف اور ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف تعیناتی پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج کے دونوں سینئر افسران کی فوج کے سینئر ترین عہدوں پر تعیناتی ملک اور اداروں کے لیے خوشائن اقدام ہے۔ جنرل سید عاصم منیر، جنرل ساحر شمشاد مرزا کا شمار پاک فوج کے باصلاحیت افسران میں ہوتا ہے۔ ملک کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے، حالیہ تعیناتیوں سے ملک کا دفاع مزید مضبوط ہوگا۔ جنرل سید عاصم منیر اور جنرل ساحر شمشاد مرزا کی مزید کامیابیوں کے لیے دعا گو ہیں۔ پاک فوج کے پیشہ ورانہ مہارت کو پوری دنیا میں سراہا جاتا ہے۔ پاک فوج نے ہمیشہ دشمن کے آنکھوں میں آنکھ ملا کر جواب دیا۔ پاک فوج کی پوری دنیا میں ایک نام ہے، ایک پہچان ہے۔ پاک فوج نے ہمیشہ اپنے سرزمین کی حفاظت کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دی۔ پاک فوج کے جوانوں نے اپنے مادر وطن کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اپنے ملک کے لیے ہزاروں جانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ہمیں اپنے پاک فوج کے افسران اور جوانوں پر فخر ہے۔